न्यूज़ 11 के स्टूडियो से मैं हूं नाइला भट्टी। बढ़ते हैं एक नई स्टोरी की जाने। कौन सी मशीन या इजाद ऐसी है जिसने दुनिया को सबसे कम वक्त में सबसे तेज रफ्तारी से और सबसे भरपूर तरीके से बदला? टेलीविजन, रेडियो, हवाई जहाज, कंप्यूटर, मोबाइल फोन, इंटरनेट, ये सब अपनी जगह अहम है, लेकिन जहां तक चंद बरसों के अंदर अंदर दुनिया की काया पलटने वाली बात है तो ये सारी इजादें रेलवे के सामने पानी भरती हैं। रेलवे निज़ाम जब आज से 169 साल पहले बरसगीर में आना शुरू हुआ, ये सिर्फ आमदोरफ्त का जरिया नहीं था। इसने चंद अशरों के अंदर इंसानों के रहन सहन, खाने पीने, ओढ़ने, पहनने, नौकरी या कारोबार के तरीकों, हत्ता के सोचने के अंदाज को भी बदल डाला। लेकिन पाकिस्तान में ये निज़ाम आज पाकिस्तान में टूट फूट और जवाल की इबरतनाक दास्तान बन चुका है। आगाज और कमाल की बातें थोड़ी देर बाद, मगर पहले हाल के और जवाल का अहवाल सुन लीजिए। सरकारी दावे अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान में रेलवे के असल हालात का अंदाजा जमीन पर जाकर होता है। आज पाकिस्तान में रेलवे फैलने की बजाय सुकड़ रही है। इंजीनियर अब्दुल अजीज के एक तहकीकी मुकाले के मुताबिक आज़ादी के वक्त हमारी रेलवे लाइन की कुल लंबाई 8,561 किलोमीटर से ज्यादा थी। अब वो घटकर 7,791 किलोमीटर से कुछ ज्यादा रह गई है और मुतअद्दिद जगहों पर लाइनें बंद कर दी गई हैं। इसकी सबसे ड्रामाई मिसाल लंडी कोतल है। ये रेलवे लाइन अंग्रेजों ने 50,000 पाउंड फी मील खर्च से बनाई थी, जो न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि शायद दुनिया की महंगी तरीन रेलवे लाइन थी, क्योंकि उस वक्त आमतौर पर 5 से 10,000 पाउंड फी मील के हिसाब से रेल बिछ जाती थी। इस महंगे तरीन प्रोजेक्ट का क्या हाल है? लंडी कोतल के मेट जमादार खालिद खान कहते हैं, यहाँ आखिरी ट्रेन 2007 में आई थी। 2007 में सैलाब आया था जो पटरियां साथ ले गया था। लेकिन हैरत की बात यह है कि रेल ना होने के बावजूद पटरियों की हिफाजत के लिए लंडी कोतल से पेशावर तक 27 लोग तैनात हैं, जो दिन रात ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। ये तो जवाल की बात हुई, लेकिन एक जमाना था जब रेलवे का सिर्फ रिवाज नहीं बल्कि राज था। कहा जाता है कि हिंदुस्तान को दरअसल अंग्रेजों की फौज ने नहीं बल्कि सही मानों में रेल ने फतह किया। 1860 के लगभग कराची के शहरियों ने एक अजीब मंजर देखा जिसने उनके होश उड़ा दिए। इंजीनियर जॉन पेरिंगटन ने इस वाक़े का अहवाल यूं बयान किया है। सिंध के शहरियों ने कभी रेलवे इंजन नहीं देखा था। उन्होंने अफवाह सुनी थी कि ये इंजन भारी बोझ को किसी अनदेखी ताकत की मदद से खींचता है, जो उनकी समझ से बाहर थी। वो ये देखकर डर गए कि शायद कोई शैतानी ताकत इस इंजन को धकेल रही है। जब मैंने इंजन चलाना शुरू किया तो कराची के शहरी इसे देखकर हक्का बक्का रह गए। मैं इंजन सुस्त रफ्तार से चला रहा था। लोगों का हजूम चारों तरफ इकट्ठा हो गया। मुझे डर लगा कि कहीं कोई हादसा न हो जाए, इसलिए मैं उन्हें डराने के लिए स्टीम की सीटी बुलंद आवाज से बजा दी। वो एक दूसरे के ऊपर गिरते पड़ते भाग खड़े हुए। दिलचस्प बात यह है कि शुरू में ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में रेल चलाने के खिलाफ थी। उसका ख्याल था कि चूंकि यहाँ जात पात का निज़ाम कायम है और ऊंची जात वाले कभी निचली जात वालों के साथ सफर नहीं करेंगे। इसके अलावा यहाँ सैलाब और आंधियां बहुत आती हैं। खतरनाक जंगली जानवरों की बहुतात है। काबिल इंजीनियर और तजुर्बेकार ठेकेदार कहाँ से आएंगे, वगैरह वगैरह। इसलिए यहाँ रेल कभी कामयाब नहीं हो सकती। लेकिन रेल चलाने के हक में जो लोग थे वो इतने ताकतवर थे कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बिलाखिर ना चाहते हुए भी घुटने टेकने पड़े। उन लोगों में सबसे ताकतवर कपास के ताजर थे, जो यहाँ की मंडियों से फसल उठाकर इसे इंग्लिस्तान की टेक्सटाइल फैक्ट्रियों तक पहुंचाना चाहते थे। चुनाचे 16 अप्रैल 1853 को जब मुंबई से थाना तक जब ट्रेन चली
تو وہ نہ صرف ہندوستان بلکہ ایشیا کی بھی پہلی ٹرین تھی۔ ریل جب ہندوستان پہنچی تو اس نے چند برسوں کے اندر اندر ہندوستان کی تاریخ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ جیسا کہ ہم نے شروع میں بتایا، آج تک کسی ایجاد یا مشین نے دنیا کو اتنی تیزی سے نہیں بدلا جس طرح ریل نے۔ وہ کیسے؟ فرض کریں آپ نے 1840 میں کلکتہ جانا ہے اور آپ کو کوئی راجہ مہاراجہ نہیں بلکہ ایک عام آدمی ہے۔ بھول جائیے، 2500 میل کے اس سفر کے لیے آپ کو کئی زندگیاں چاہیے ہوں گی۔ اس زمانے میں سفر کا عام وسیلہ بیل گاڑی تھا۔ بیل گاڑی کی رفتار 3 کلومیٹر فی گھنٹہ کے لگ بھگ ہوتی تھی، جو پیدل سے بھی سست ہے۔ پھر کچے راستے، کیچڑ، دھول، گڑھوں کا مسئلہ الگ، بارش، آندھی، طوفان، چوروں لٹیروں کا خطرہ جدا، بیماری، قحط اور بھوک کی مصیبت الگ۔ ہر 20-25 کلومیٹر کے بعد سرائے میں رات گزارنے کا خرچ الگ۔ پھر سب سے بڑا کانٹا یہ کہ راستے میں درجنوں چھوٹے بڑے دریا اور سینکڑوں ندی نالے آتے ہیں۔ بیل گاڑی یا گھوڑا دریائے سندھ، گنگا یا پریم پتر کیسے پار کریں؟ آپ کو یاد دلا دوں کہ ہندوستان میں ریلوے سے پہلے کسی دریا کوئی پل نہیں تھا۔ تمام پل ریلوے کے لیے بنے۔ سڑکوں کے پل ریلوے کے ساتھ 70 سال بعد بنائے گئے۔ ان پلوں نے گوند کی طرح ملک کے بکھرے ہوئے ٹکڑوں کو جوڑ کر ایک کر دیا۔ ریل سے پہلے ہندوستان کا ہر علاقہ ایک جزیرے کی مانند تھا۔ ایک عام آدمی اپنے آبائی علاقے سے 10-15 میل سے زیادہ دور نہیں جاتا تھا، نہ اس کی ضرورت پڑتی تھی۔ نوکریاں، رشتہ داریاں بھی قریبی علاقوں میں ہوا کرتی تھی۔ روزمرہ ضرورت کی تقریباً ہر چیز مقامی طور پر مقامی اجزاء سے تیار ہوتی تھی۔ صرف شاہی خاندان یا رئیس اور نواب ہی دور دراز کے علاقوں سے لائی گئی اشیاء استعمال کرنے کی سکت رکھتے تھے۔ ریلوے نے آ کر یہ سارا نظام الٹ پلٹ کر دیا۔ ریلوے کی پٹریاں صرف لوہے کے ٹکڑے نہیں بلکہ وہ دھاگا تھا جس نے تمام ہندوستان کو آپس میں پرو دیا۔ تاریخ میں پہلی بار ممکن ہو گیا کہ کوئی شخص ہفتے میں 10 دن کے اندر اندر لنڈی کوتل سے کراچی، کراچی سے بمبئی، بمبئی سے مدارس اور وہاں سے کولکتہ کا سفر کر سکے گا۔ اب لنڈی کوتل کے کسی قبائلی کے لیے بمبئی میں، کراچی والے کے لیے کولکتہ میں اور ڈھاکہ کے باسی کے لیے کوئٹہ میں نوکری کرنا عام سی بات ہو گئی، جس کا چند سال پہلے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ رضا علی عابدی اپنی کتاب ریل کہانی میں لکھتے ہیں کہ جب سے ریل گاڑی چلی، لوگ اپنی بیٹیوں کو دور دور بیاہنے لگے۔ آج ہم کسی دور دراز کے گاؤں دیہات کی دکان میں بھی پڑا سامان دیکھیں تو وہ نہ صرف ملک بلکہ دنیا کے کونے کونے سے یہاں تک پہنچا ہے۔ اس عمل کا آغاز ریلوے نے کیا۔ جب سفر آسان ہوا تو ایک علاقے میں بننے والا سامان بھی دوسرے علاقوں میں آسانی سے پہنچنے لگا۔ اس سے چیزیں کی قیمتیں بھی کم ہو گئی۔ اب نہ صرف دوسرے علاقوں بلکہ دوسرے ملکوں سے مال بندرگاہوں تک اور وہاں سے ریل کے ذریعے ملک کے کونے کونے تک دستیاب ہونے لگا، اور یہاں کا مال دوسرے ملکوں میں جانے لگا۔ ریل آئی تو ٹائم ٹیبل بھی ساتھ لائی۔ ریل کی کارکردگی کے لیے ضروری تھا کہ ہر جگہ کا وقت یکساں ہو تاکہ ریل کے نظام الاوقات کی پابندی کی جا سکے۔ ہر شہر کا وقت چند منٹ بھی آگے پیچھے ہوتا تو ریل کا سارا نظام بیٹھ جاتا۔ یہیں سے سٹینڈرڈ ٹائم آیا۔ پاکستان میں 2019 میں 7 کروڑ لوگوں نے ریل سے سفر کیا، جو کل آبادی کا 31% بنتا ہے، جبکہ بھارت میں ایک سال میں 5 ارب لوگ سفر کرتے ہیں، جو کل آبادی کا 400% ہے۔ یعنی آبادی کے فرق کو نکال کر بھارت میں پاکستان کے مقابلے پر ریل کا سفر 12 گنا زیادہ کیا جاتا ہے۔ آج جبکہ پیٹرول کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، سڑکوں پر گاڑیوں کا ہجوم بڑھتا جا رہا ہے، ریل آج بھی دنیا میں سب سے سستا، سب سے آرام دہ اور سب سے محفوظ طریقہ سفر ہے، تو پھر پاکستان ریلوے کو نظر انداز کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس سوال کا جواب پاکستان
रेलवे के साबिक ऑडिटर जनरल शिराज हैदर ने यूं दिया कि इसकी मुख्तलिफ वजूहात बयान की जाती हैं कि ट्रक माफिया ने रेल को जानबूझकर नाकाम किया, मगर असल वजह यह है कि 90 की दहाई में हुकूमतों की तरजीहात रेलवे से हटकर मोटरवे और एक्सप्रेस हाईवेज की तरफ हो गई। अरबों रुपए सड़कों पर लगा दिए गए, मगर रेलवे को यतीम बच्चे की तरह नजरअंदाज किया गया। यही इसकी ज़बो-हाली की सबसे अहम और सबसे बड़ी वजह है। आज बरसगीर हिंदो पाकिस्तान में रेलवे के 169 वर्ष हो गए। इस दौरान इसने बहुत से उतार चढ़ाव देखे। इसमें कोई शक नहीं कि अंग्रेजों ने अपने मुफाद की खातिर रेलवे बिछाई, मगर इसका हतमी फायदा बरसगीर के लोगों को ही हुआ। आज ये इन मुल्कों की हुकूमतों पर मुनहसर है कि वो इस विरसे को कितना फरोग देती हैं या इसे जंग आलूदगी और टूट फूट का शिकार होने के लिए छोड़ देती है। मजीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए देखते रहें न्यूज़ 11।